बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी मैं हैरान हूँ ऐसे लोगों से जो पेट्स के लिए कुत्ते बिल्लियाँ तक तो पाल लेते हैं लेकिन बकरी की फार्मिंग नहीं करते। खूबसूरत इससे बढ़ के क्या हो सकता है, मुनाफा बख्श इससे बढ़कर क्या हो सकता है, समझदार इससे ज्यादा और कौन सा जानवर हो सकता है। मेरे साथ इमरान भाई मौजूद हैं जो बकरियों की फार्मिंग कर रहे हैं और साबित करेंगे आज ये कैसे मुनाफा बख्श है, कैसे प्रॉफिटेबल बिजनेस है। इन्होंने शुरू किया था 8 माह पहले की प्रोग्रेस अब तक क्या है, क्या कमाया, क्या खोया, क्या पाया, इनकी कामयाबी का राज क्या है और जो लोग नाकाम हो जाते हैं वो क्यों नाकाम होते हैं, ये सारी बातें डिटेल से आपके सामने रखते हैं। बकरी फार्मिंग जैसे मैंने अभी कहा कि लोगों का ख्याल पेट्स पालने की तरफ जब आता है, कोई कुत्ता पाल लेता है घर में शौक के लिए, कोई बिल्ली पाल लेता है, कोई खरगोश पाल लेता है फार्मिंग, लेकिन जब खूबसूरती और पेट्स की बात आती है तो बकरियों की फार्मिंग लोग क्यों नहीं करते। हाफिज साहब, इसके आपको मैं फायदे गिनवा देता हूँ। ये देखिए, सबसे पहले आप घर पे इसके बकरे की कुर्बानी कर सकते हैं, इससे दूध हासिल कर सकते हैं, इससे गोश्त हासिल कर सकते हैं और इसके अलावा सबसे बढ़कर बात है जो उनसा कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। जबरदस्त, मतलब है कि फायदे ही फायदे हैं। आप जो लोग कहते हैं कि पेट्स की जब बात आती है तो लोग उसको खर्चा ही करते हैं, उसके ऊपर कुत्ता रखा खर्चा ही खर्चा, बिल्ली रखी है खर्चा ही रखा, दीगर परिंदे रखे खर्चा ही खर्चा। लेकिन ये वो जानवर है जो रेवेन्यू आपको बड़े तरीकों से देता है, दूध की सूरत में, ब्रीड की सूरत में, कुर्बानी की सूरत में और सुन्नत रसूल है। अच्छा इमरान भाई, कितना अरसा हो गया है इस शेड को बनाए और यहाँ जो कमर्शियल लेवल पे आपने फार्मिंग स्टार्ट की, कितना अरसा हुआ? सर, इस शेड को मुझे तकरीबन 9 माह हो गए हैं, यहाँ को फार्म को स्टार्ट किए हुए हैं 9 माह हो चुके हैं मुझे। और इस फार्म में आने के बाद अब तक आपकी 9 माह में कितनी ब्रीड आई है जो इस वक्त आपके पास मौजूद है, कितनी न्यू ब्रीड जो आपने सेल किया इसमें? सर, इसमें से तकरीबन मैक्सिमम मैंने 18 बच्चे इन बकरियों के सेल किए हैं और इसके अलावा ये जो उनसे आपके सामने है माशाल्लाह, ये 25 अभी बच्चे अभी मेरे पास हैं जी। मतलब है कि आपने 40 से 50 बकरियों से शुरू किया था जी जी। और अब तक तकरीबन आप राउंड अबाउट 40-45 बच्चे जो आप ले चुके हैं जी, ले चुके जो आपने सेल किए हैं। एवरेज में आप बच्चा मेल या फीमेल कितने में सेल करते हैं? सर, वो देखिए बच्चे की खूबसूरती पे डिपेंड करता है। बकरे अपना बच्चे की अगर वो ब्रीडर अपना लाइन का है तो उसका और रेट है, जो उनका आम बच्चा है उसका और रेट। क्या फर्क क्या है? आपने ज्यादा से ज्यादा बच्चा कितने का सेल किया और कम से कम बच्चा? ज्यादा से ज्यादा ये बच्चा मैंने 30,000 का सेल किया और कम से कम मैंने बच्चा 12,000 रुपए का सेल किया। अच्छा, अगर एवरेज लगाएं तो 20,000 के हिसाब से आपकी ब्रीड की एवरेज बनती है अगर रेट के हवाले से बात करें। अच्छा, अहम बात जो है ना, अहम बात बकरी फार्मिंग में लोग फेल होते हैं बहुत ज़्यादा। मैंने बड़े लोग देखे हैं जो आए फार्मिंग को सोच के, वीडियोस देख के आए, बड़ा प्रॉफिट देख के आए, मुनाफा, लेकिन वो सरवाइव नहीं कर सके। सर वजह क्या होती है? सर, उसकी वजह ये है कि ये सब लोग वीडियो जो भी बनाता है उसमें सिर्फ मुनाफा ही मुनाफा बताते हैं और उसमें ये जो सा नुकसान होता है, जो सी बकरियां मरती हैं या जो आप उसको खिलाते पिलाते हैं, मसाइल सबसे पहले उसका मसाइल ये हम सर डट के खुल के वाज़े तौर पे मसाइल बयान कीजिए कि बकरी फार्मिंग में आने वाले मसाइल क्या हैं? सर, सबसे पहले मसाइल ये हैं कि जब बकरी को हम चारा सही तरीके से नहीं डालते हैं तो उसको मोक लग जाती है, जिससे काफ़ी सारी बकरियां तब भी मरती हैं। ठीक है, इसके अलावा और ज़्यादा अपना मसाइल इसके अलावा भी जो अपने रखी हुई हैं बकरियाँ लोग रख लेते हैं शौक से 5 दिन 10 दिन, वो उनसे मैनेज नहीं होती। ठीक है, फिर वो मरना शुरू हो जाती है, उनको खुराक का नहीं पता चलता, इसको टेम्परेचर है, इसको चेक करना कि नहीं, बस ये कह देते हैं हमने फार्म रखा है। सब लोग कहते हैं इसमें फ़ायदा है, लेकिन फ़ायदा तब है अगर बंदा खुद समझ सके तो, नहीं तो ये नुकसान ही। आप क्या कहते हैं कि कैसे समझा जाए, इसको स्टडी कैसे किया जाए, बकरी फार्मिंग को कैसे स्टार्ट किया जाए? सर, ये बकरी फार्मिंग आप खुद छत पे एक बकरी रखें, 1 या 2 बकरियां रखें, रखने के बाद आपको पता चलेगा मैंने उसको क्या डाला, उसको क्या प्रॉब्लम बनी है, कौन सी इसको खुराक डालनी है, कौन से उसको इंजेक्शन लगाने हैं, उसके बाद आपको ये सब। सर, मैं जो पहले जो बात कर रहा था ना, लोग इसकी तरफ आते क्यों नहीं, वो क्यों नहीं आते? कौन चारा लेके आए, कौन इतनी खपत करे? पेट्स रख लिया, पिंजरे में बंद कर लिया, उसको दाना वगैरह डाल दिया, तो इसके लिए लोगों का कॉन्सेप्ट है या तो इसको चराने लेके जाना पड़ेगा या इसके लिए चारा लेके आना पड़ेगा, उसको काटना पड़ेगा, फिर इसका जो बोलो बराद है वो तो उठाना ही पड़ेगा। आप क्या कहते हैं? सर, मैं भी ये पहले सब कुछ यही लोग जो उनसे चारा डालते थे, अपना पट्ठे वगैरह डालते, लेकिन मैंने वो कुछ देर डाला लेकिन उससे मुझे नुकसान हुआ, तो अब मैं अपना ये TMR यूज़ कर रहा हूँ। उससे मुझे ना तो बकरियाँ बाहर लेके जाना पड़ती हैं और ना ही बकरियों को कोई प्रॉब्लम आ रही है। सर, इसमें तकरीबन TMR है, कुछ बकरियाँ 100 रुपये का खाती हैं, कुछ 150 का, कुछ 200 का, कुछ 300 का भी इसमें ऐसी बकरियाँ। यानी मेरी 40 kg बकरी है, वो तकरीबन पूरे दिन में 1 kg खाती है, तो मैं तो उनको TMR ही डालता हूँ 24 घंटे TMR बस। इसके अलावा क्योंकि TMR के अंदर हर शय मौजूद है तो मुझे इसलिए बाहर से कोई चीज़ ना लानी पड़ती है, ना ये टेंशन है। अभी TMR के ये फ़ायदा, ना तो उससे बकरियाँ बीमार होती हैं और ना बाहर जाना पड़ता है।
صحیح ہو گیا. اب دوسری بات یہ ہے کہ کمرشل لیول پہ ایک بندہ فارمنگ کرنا چاہتا ہے, سٹارٹ آپ اپنی چھت سے کرتا ہے. یہاں پہ ایک اور بات ہے, ہر بندہ جو سٹارٹ کا وہ چھوٹی پٹ لے کے آتا ہے, 3 ماہ کی یا 2 ماہ کی یا 2.5 ماہ کی. آپ کیا کہتے ہیں کہ کس لیول کی بکری خریدنی چاہیے فارمنگ کے لیے؟ سر میرے خیال میں تو یہ پاٹھ نہیں خریدنی چاہیے, کیونکہ میں بھی پہلے پٹھے لے کے آیا تو اس میں سے مسئلہ پریشانی کافی ہے. تو آپ وہ لے کے آئیں بکری جس کے ساتھ بچے ہیں, یا وہ بکری لے کے آئیں جو ان سی گبن ہے, جو اسے 1-1.5 ماہ بعد آپ کے پاس آ کے ڈلیور کر دے. زبردست ہو گیا. تاکہ اس سے آپ دودھ بھی اپنے گھر کی روٹین بھی چلا سکیں اور بچے بھی, اور آپ کے شوق میں بھی اضافہ ہو سکے. تو آپ 3 ماہ کی پٹ لے آئیں گے, وہ آپ تقریباً 8-9 ماہ اس کو رکھیں گے. 8-9 ماہ کے بعد پھر آپ بکرا اگر آپ کے پاس ٹھیک ہے تو گڈ اینڈ ویل, نہیں تو آپ باہر لے کے جائیں گے, پھر کراس کروائیں گے. وہ رہ گئی تو ٹھیک ہے, وہ کافی سارا لمبا پروجیکٹ ہے جس کی وجہ سے کافی سارے لوگ اس شوق کو چھوڑ دیتے ہیں. ایک اس کا دو بڑے مسائل ہیں. ایک ان میں یہ ہے کہ فارمنگ ناکام ہوتی ہے کہ وہ بکری بار بار ریپیٹ ہوتی ہے, کہ بہت زیادہ مسائل ہوتا ہے. آپ کے بھی یہی مسئلہ ہے, اور اگر آپ کے یہ مسئلہ نہیں ہے تو یہ مسئلہ پیدا کیسے ہوتا ہے کہ بار بار بکریاں ریپیٹ ہوتی ہیں؟ سر میرے پاس بھی, میں نے جب یہ شروع کیا تھا باہر سے بکریاں لے کے آیا تھا, تو میں نے بھی کافی ساری بکریاں اس طرح بار بار ریپیٹ ہو رہی تھی, تو وہ میں نے بھی پھر جا کے منڈی میں سیل کر دی. تو اس کے علاوہ بھی یہ الحمدللہ کوئی بھی بکری ایسی نہیں ہے ریپیٹ جو ان سی دوبارہ ریپیٹ ہو رہی ہے. تو جب ان سی ریپیٹ ہوتی ہے اس کو ہم کینسٹپٹال کا ٹیکہ لگاتے ہیں کراسنگ 6 گھنٹے پہلے, تو وہ بھی ماشاءاللہ بھی ٹھیک ہے, ہمیں وہ مسئلہ پریشانی نہیں آیا نا. صحیح ہے جی. اور آپ اس وقت ان کے بکریوں کے حوالے سے کیا کہتے ہیں کہ آپ کا پر ڈے کا ملک کتنا ہے؟ بریڈ ہی پل رہی ہے یا دودھ سیل بھی کر لیتے ہیں؟ پروگرس دیگر فارم کی کیا ہے؟ سر پروگرس دیگر فارم کی یہ تھی, پہلے میرے پاس بکریاں آئی تھی جو ان سی کچھ گبن تھی اور کچھ کے ساتھ بچے تھے, ٹھیک ہے. تو وہ میں نے دودھ تقریباً 3 ماہ ان کا دودھ سیل کیا, تو میرا یہ تقریباً فری آف کاسٹ بکریاں نے مجھے مینیج کر گئی, ٹھیک ہے. اس کے بعد بکریاں ساری گبن تھی, دودھ ان کا بالکل خشک ہو گیا. لیکن ابھی یہ جتنا بھی دودھ ہے ان کے یہ بچے پال رہے ہیں اس کے اوپر, اور کچھ جو ان سا بچتا وہ ہم گھر استعمال کر رہے ہیں. مطلب کہ اس وقت آپ دودھ نہیں سیل کر رہے ہیں, یا تو اپنی بریڈ ہی تیار کر رہے ہیں, بریڈ کے اوپر فوکس ہے, اور اس کے علاوہ بکریوں کا جو دودھ ہے وہ آپ گھر میں یوز کر لیتے ہیں. اچھا, 5واں بڑا میجر مسئلہ یہ ہے کہ بکریوں کو گبن کس عمر میں کروایا جائے, کیونکہ بکری کی ہیلتھ اس کی بریڈ پہ, اس کی ہیلتھ ڈیپینڈ کرتی ہے. آج اس کی ہیلتھ کیا ہے, کل وہ اس کی بریڈ پہ ڈیپینڈ کرے گا. تو کتنی ایج کی بکری کو فرسٹ ٹائم گبن کروانا چاہے, اور 1 سال میں کتنی دفعہ اس کو گبن کروانا چاہے یا ایک ہی دفعہ رکھنا چاہے؟ سر وہ دیکھیں آپ کی بریڈ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے اور آپ کی خوراک کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے, ٹھیک ہے. میری کچھ ایسی بکریاں میں نے ان سے اپنا یعنی کہ وہ پہلے سے کراس آئی تھی, تو تقریباً 22 دن کے بعد میں نے پھر وہ کراس کروا دی. کچھ ایسی بکریاں بھی تھی اور کچھ ایسی ہیں وہ ابھی تک ہیٹ پہ ہی نہیں آئی دوبارہ. تو یہ اپنے جس طرح کی خوراک آپ ان کو ڈالیں گے اس طرح کا, اگر آپ اچھی ڈائٹ ان کو دیتے ہیں, سال میں آپ 2 دفعہ بھی بریڈ لے سکتے ہیں. اگر آپ ان کو اچھی ڈائٹ نہیں دیتے, اگر آپ کی بکری چرائی پہ ہیں, تو سال میں 1 دفعہ بریڈ دے گی آپ کو. صحیح. عمران صاحب بہت شکریہ, آپ نے بڑے قیمتی ٹائم دیا, اور اپنی لوکیشن بھی بتا دیجئے گا, اپنا رابطہ نمبر بول کے بتا دیجئے گا, اگر کوئی بندہ رابطہ کرنا چاہے تو کر سکتا ہے. جی سر, میری لوکیشن فیصل آباد منصور آباد ہے, مین سٹی, اور میرا اپنا موبائل نمبر 0304 695908 0304 695908. جی ویورز, بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ بکری فارمنگ کو آپ نہ صرف شوق بلکہ اپنی بریڈ تیار کر سکتے ہیں, دودھ لے سکتے ہیں, گوشت لے سکتے ہیں, بریڈ فارمنگ کر سکتے ہیں, دودھ بیچ سکتے ہیں, اور ہر مطلب ہے کہ فارمنگ ایک طرح کی, اور فوائد اس کے 3-4 طرح کے, جہاں آپ کتے, بلیاں اور دیگر پیٹس پال سکتے ہیں. یار آپ بکری پال کے ثواب بھی کما سکتے ہیں اور رزق میں بھی اضافہ کر سکتے ہیں. اپنے میزبان حافظ کام کو دیں اجازت, انشاءاللہ نئی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.